आज की इस गुफ्तगू में खुशामदीद। आज हम एक काफ़ी दिलचस्प और शायद कुछ हसास मौजू पर बात कर रहे हैं। यहूदी मज़हब की कुछ ऐसी पेशन गोइयाँ जिनके बारे में तारीखदान नाक़दीन वो कहते हैं कि या तो ये गलत साबित हुई या कम अज़ कम वैसी पूरी नहीं हुई जैसा कहा गया था। हमारे पास जो ज़राए हैं उनमें मजहबी नुक्ता नज़र भी है, तारीख़ी भी और तनकीदी भी। तो कोशिश ये होगी कि इन मिसालों को समझें और देखें कि मुख्तलिफ सोच रखने वाले लोग, यहूदी, ईसाई, मुसलमान और वो जो मज़हब को नहीं मानते, वो इनको कैसे देखते हैं। शुरू करने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि यहूदी रिवायत में नबूवत का तसव्वुर क्या है। नबी यानी नावी जिसे कहते हैं, आमतौर पर लोग समझते हैं कि नबी सिर्फ मुस्तक़बिल की खबरें देता है, लेकिन यहूदी फ़िक्र में नबी का बुनियादी काम ये नहीं था। वो खुदा का पैगाम्बर था, लोगों को याद दिलाता था कि खुदा से किए गए अहद पर कायम रहो, इखलाकी तौर पर, रूहानी तौर पर। हाँ, उन पैगामात में अक्सर मुस्तक़बिल का जिक्र होता था, पेशन गोइयाँ होती थीं, लेकिन वो उमूमन मशरूत होती थीं। मतलब इताअत करोगे तो अच्छा होगा, नाफरमानी करोगे तो सज़ा मिलेगी। ऐसा ही है ना? जी बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। ये शर्तियत का पहलू बहुत अहम है। इसी वजह से यहूदी फिक्र में अगर कोई पेशीन गोई बज़ाहिर पूरी होती नजर ना आए तो उसे फौरन नबी की नाकामी नहीं समझा जाता। अक्सर ये कहा जाता है कि शायद लोगों ने तौबा कर ली, हालात बदल गए या खुदा का मंसूबा ही कुछ और था। लेकिन ये भी सच है कि जो लोग तारीख की नज़र से देखते हैं या शुकूक व शुबहात रखते हैं, वो तो इनमें से कई पेशीन गोइयों को वाज़ेह तौर पर नाकाम ही मानते हैं। ठीक है, तो चलें पहली मिसाल लेते हैं जो अक्सर सामने आती है, यसाया नबी और दमिश्क शहर। हाँ, तो यसाया नबी ने ये बातें कोई 740 से 701 कब्ले मसीह की। दमिश्क जो आज शाम का दारुल हुकूमत है और उसका एक इत्तेहादी था शुमाली इसराइल की रियासत, उनके खिलाफ बड़ी सख्त पेशनगोई की। यसाया बाब 17 में लिखा है कि दमिश्क एक शहर नहीं रहेगा बल्कि मलबे का ढेर बन जाएगा। ये तो बहुत ही वाज़े अल्फाज हैं। जी, अल्फाज तो बहुत वाज़े हैं, लेकिन तारीख क्या कहती है? देखें, 732 कब्ल मसीह में असूरी आए, बहुत ताकतवर थे वो। उन्होंने दमिश्क का मुहासरा किया, शहर को नुकसान भी बहुत पहुंचाया, लेकिन वो कभी मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हुआ, वीरान नहीं हुआ, मलबे का ढेर नहीं बना। हकीकत तो ये है कि दमिश्क दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से है, जो हज़ारों साल से मुसलसल आबाद हैं, आज भी है। तो वो पेशनगोई के अल्फाज से मुताबिकत नहीं रखता कि वो शहर होने से बाज आ गया हो। अच्छा, तो फिर इस तजाद को यहूदी उलमा कैसे हल करते हैं? अगर शहर आज भी खड़ा है तो पेशनगोई का मकसद क्या था? उसके कई तशरीहात हैं। एक आम तशरीह यह है कि अंबिया की जुबान अक्सर शायराना होती है, अलामती होती है, मुबालगा आमेज भी हो सकती है। उनके ख्याल में पेशीन गोई का जो असल मकसद था वो पूरा हो गया, यानी लोगों को असूरी हमले की तबाही से खबरदार करना, और वो हमला हुआ भी। शुमाली इसराइल की रियासत तो तबाह हो गई। यसाया का असल पैगाम था, शाम से इत्तेहाद न करो, ये खुदा पर बेएतमादी है। तो वो मलबे का ढेर वाली बात को खुदा के गुस्से का एक, आप कह लें, इस्तियारा समझते हैं। ये नहीं कि लफ्ज बलफ्ज वैसा ही होना था एक खास वक्त में। ज्यादा अहम था, लफ्जी तफसीलात नहीं। ठीक है, अब एक और मशहूर मिसाल की तरफ आते हैं, हिजकियल नबी और सूर शहर यानी टायर। ये भी काफी तफसीली पेशनगोई लगती है। जी हाँ, हिजकियल बाब 26 में ये बात है तकरीबन 593 से 571 कब्ल मसीह की। नबी ने बहुत वाज़े कहा कि बाबिल का बादशाह नबूकदनेस्सर वो आएगा और सूर को, जो बड़ा अमीर बड़ा ताकतवर फुनीकी शहर था साहिल पर, उसे तबाह कर देगा। और तफसीलात भी दी गईं। वो सूर की दीवारें गिराएंगे, बुर्ज मस्मार करेंगे, मैं तुझे नंगी चट्टान बना दूंगा। वो तेरी दौलत लूटेंगे, तेरा माल तिजारत गारत करेंगे, और सबसे अहम, तू फिर कभी तामीर ना किया जाएगा। ये तो बहुत मखसूस बातें हैं। बिल्कुल, और यही चीज़ इसे इत्माम, आप कहें, मुतनाज़िया बनाती है। तारीखी तौर पर हुआ क्या, नबूखदनेस्सर ने सूर का मुहासरा किया, और वो कोई 1-2 दिन नहीं, पूरे 13 साल, तकरीबन 585 से 572 कब्ल मसीह। उसने साहिल पर जो शहर का हिस्सा था उसे तो काफी नुकसान पहुंचाया, लेकिन असल शहर एक जजीरे पर था, वो बड़ी हद तक महफूज रहा। ज्यादातर लोग और दौलत वो पहले ही जजीरे पर मुंतकिल हो चुके थे।
تو جب بابلی فوج ساحلی حصے میں داخل ہوئی تو ذرائع بتاتے ہیں کہ انہیں وہ لوٹ مار نہیں ملی جس کی امید تھی یا جس کا ذکر پیشین گوئی میں تھا، تو نبوخت نظر کے ہاتھوں مکمل تباہی نہیں ہوئی۔ اور وہ جو کہا گیا تھا کہ پھر کبھی تعمیر نہ کیا جائے گا، اس کا کیا ہوا؟ یہ نقطہ بھی تاریخی طور پر دیکھیں تو درست ثابت نہیں ہوا۔ سور کی اصل مکمل تباہی تو صدیوں بعد ہوئی، 332 قبل مسیح میں سکندر اعظم کے ہاتھوں۔ اس نے بڑا مشہور کام کیا تھا، سمندر میں راستہ بنا کر جزیرے تک پہنچا اور شہر فتح کیا۔ لیکن سب سے اہم بات، اس تباہی کے بعد بھی سور دوبارہ تعمیر ہوا۔ رومی دور میں تو وہ پھر ایک اہم شہر تھا، اور آج بھی لبنان میں سور نام کا شہر موجود ہے، تو وہ پھر کبھی تعمیر نہ کیا جائے گا والی بات تو پوری نہیں ہوئی۔ یہ تو واقعی بہت دلچسپ ہے کہ اتنی خاص پیشن گوئی تھی لیکن نتیجہ مختلف نکلا۔ کیا خود بائبل کے متن میں حزقیل کی کتاب میں ہی اس مسئلے کا کوئی اشارہ ملتا ہے؟ ہاں، اور یہ بات معاملے کو اور بھی جسے کہتے ہیں نا پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ یہ ایک طرح سے ناکامی کا کلاسیکی کیس مانا جاتا ہے، اور حیرانی کی بات ہے کہ متن خود بھی اس طرف اشارہ کرتا نظر آتا ہے۔ حزقیل کے ہی باب 29 میں آیات 17 سے 20 تک خدا نبی سے کہتا ہے کہ چونکہ نبوکد نظر کی فوج کو سور کے اتنے لمبے مشکل محاصرے سے کوئی اجرت نہیں ملی، مطلب مال غنیمت نہیں ملا، اس لیے خدا اسے معاوضے کے طور پر مصر فتح کرنے دے گا۔ یہ ایک طرح سے تسلیم کرنا ہے کہ سور سے جو امید تھی وہ پوری نہیں ہوئی۔ اچھا، تو یہودی تشریح اس معاوضے والی بات کو کیسے دیکھتی ہے؟ یہودی علماء یہ کہتے ہیں کہ خدا کا جو حتمی مقصد تھا، یعنی سور کا غرور توڑنا، وہ تو بالآخر پورا ہوا، بھلے ہی نبوکد نظر کے ہاتھوں پوری طرح نہ ہوا ہو۔ نبوکد نظر خدا کے ایک بڑے منصوبے کا حصہ تھا، اس کی محنت کا بدلہ اسے مصر کی شکل میں ملنا تھا۔ پیشین گوئی کا جو اخلاقی مقصد تھا، سور کو سزا دینا، وہ اگرچہ فوراً پورا نہیں ہوا، لیکن صدیوں بعد سکندر کے ذریعے پورا ہو گیا۔ تو وہ تکمیل کو ایک لمبے عرصے کے تناظر میں دیکھتے ہیں، اور نبوکد نظر کے کردار کو آپ کہہ لیں ری ایڈجسٹ کرتے ہیں۔ سور کے معاملے میں تو متا نے خود ہی ایک طرح کی وضاحت دے دی۔ اب دیکھتے ہیں مصر کے بارے میں، حزقیل کی پیشن گوئی، یہ بھی تو نبوکد نظر سے ہی جڑی ہوئی تھی۔ جی، حزقیل نے سور کے بعد تقریباً 587 قبل مسیح میں مصر کے خلاف بھی بات کی۔ مصر نے اس وقت یہودا کی ریاست سے اتحاد کیا تھا، جسے نبی اچھا نہیں سمجھتے تھے، ناقابل اعتبار سمجھتے تھے۔ تو سزا کے طور پر پیشن گوئی ہوئی کہ خدا مصر کو نبوکد نظر کے حوالے کر دے گا، اور الفاظ یہ تھے، مصر کی سرزمین ویران اور اجاڑ ہو جائے گی، 40 برس تک وہ غیر آباد رہے گا۔ یہ 40 سال کا ذکر بہت خاص ہے، اور یہ بھی کہ نبوکد نظر اسے لوٹے گا اور مصر ہمیشہ کے لیے ایک حقیر سلطنت بن جائے گی۔ حملہ ضرور کیا، تقریباً 568 قبل مسیح میں، لیکن یہ کوئی بڑی فتح نہیں تھی۔ شواہد بتاتے ہیں کہ یہ ایک محدود فوجی کارروائی تھی، شاید کوئی سرحدی جھڑپ۔ اس بات کا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ملتا کہ اس نے پورے مصر کو فتح کیا ہو، یا وہاں سے بہت زیادہ لوٹ مار کی ہو، یا لوگوں کو بڑی تعداد میں جلا وطن کیا ہو۔ اور سب سے اہم بات، وہ 40 سال والی مصری ذرائع، بیبلونی ذرائع، کسی میں بھی مصر کے 40 سال تک ویران یا غیر آباد رہنے کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ مصر تو اس پورے عرصے میں ایک گنجان آباد منظم تہذیب رہا۔ آثار قدیمہ، یونانی مورخ ہیروڈوٹس، مصری کتبے سب یہی بتاتے ہیں کہ وہاں زندگی چلتی رہی، کھیتی باڑی ہوتی رہی، تجارت ہوتی رہی۔ یعنی وہ 40 سالہ ویرانی والی بات کا کوئی ثبوت ہی نہیں ہے؟ بالکل نہیں، کوئی ثبوت نہیں۔ اگر وہ 40 سال 568 قبل مسیح کے حملے سے شروع بھی ہوئے ہوتے تو وہ 528 قبل مسیح کے آس پاس ختم ہوتے۔ اس وقت تک مصر بالکل آباد اور فعال تھا۔ اور ایک اور بات، پیشین گوئی خاص طور پر نبوکد نظر سے جڑی تھی۔ وہ تو 562 قبل مسیح میں مر گیا، تو اس کے بعد جو کچھ ہوا، مثلاً 525 قبل مسیح میں پارسیوں نے مصر فتح کیا، اسے اس پیشین گوئی کی تکمیل نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ وہ نبوکد نظر نے نہیں کیا۔ لہٰذا وہ 40 سالہ ویرانی والا جو خاص دعویٰ تھا، وہ تاریخی طور پر پورا نہیں ہوا۔ یہ مثالیں تو واقعی سوچنے پر مجبور کرتی ہیں۔ اب ایک بہت ہی مرکزی پیشین گوئی کی طرف آتے ہیں۔ یہ یہودی تاریخ اور عقیدے کی بنیادوں میں سے ہے۔
بادشاہ داؤد کے خاندان کی ہمیشہ کی حکمرانی کا وعدہ۔ جی، یہ وعدہ ہمیں ملتا ہے 2 سموئیل باب 7 میں۔ ناتن نبی ہیں، وہ بادشاہ داؤد سے خدا کا پیغام کہہ رہے ہیں۔ یہ تقریباً 10ویں صدی قبل مسیح کی بات ہے، اور پیغام یہ ہے: تیرا گھر اور تیری بادشاہی ہمیشہ تک تیرے سامنے قائم رہے گی، تیرا تخت ہمیشہ تک قائم رہے گا۔ ہمیشہ تک؟ یہ تو بہت بڑا وعدہ ہے۔ بلا شبہ، اور تاریخی حقیقت بظاہر اس ہمیشہ تک سے ٹکراتی ہے۔ یروشلم میں جو داؤد کے خاندان کی بادشاہت تھی، وہ 586 قبل مسیح میں ختم ہو گئی، جب بابلیوں نے یروشلم تباہ کیا اور یہودا کی سلطنت ختم کر دی۔ آخری بادشاہ تھا صدقیہ، اسے پکڑا، اس کے بیٹوں کو اس کی آنکھوں کے سامنے مارا اور اسے اندھا کر کے بابل لے گئے۔ ہاں، جلاوطنی کے بعد داؤد کی نسل سے ایک شخص زروبابل واپس آیا تھا، لیکن وہ بادشاہ نہیں تھا، وہ فارسی سلطنت کا مقرر کردہ گورنر تھا۔ اس کے بعد سے آج تک، یعنی 2500 سال سے زیادہ ہو گئے، یروشلم پر داؤد کے گھرانے کا کوئی بادشاہ حکومت نہیں کر رہا۔ وہ شاہی سلسلہ تو عملی طور پر ختم ہو گیا۔ تو پھر اس وعدے کا کیا بنا؟ اسے یہودی روایت میں ناکامی کیوں نہیں سمجھتے؟ یہ تو ایک بنیادی عہد تھا، ہے نا؟ بالکل، اور یہیں پر یہودی مذہبی فکر کا ایک اور بہت اہم نقطہ سامنے آتا ہے۔ اسے وہ ناکام نہیں سمجھتے، بلکہ ملتوی شدہ سمجھتے ہیں، ڈیفرڈ، یعنی یہ وعدہ ابھی پورا ہونا باقی ہے۔ مرکزی دھارے کی یہودیت کا یہ پختہ عقیدہ ہے کہ یہ وعدہ مستقبل میں پورا ہوگا جب مسیحا آئیں گے، مشیح۔ وہ مسیحا داؤد کی نسل سے ہوں گے، اور وہ آ کر یروشلم میں داؤدی تخت کو دوبارہ قائم کریں گے۔ تو ہمیشہ تک کا جو وعدہ ہے، وہ اس آنے والے مسیحی دور پر لاگو ہوتا ہے۔ اور یہ صرف تخت کی بات نہیں ہے، اس کے ساتھ اور بھی بڑی بڑی امیدیں وابستہ ہیں جو انبیاء نے بتائی، جیسے پوری دنیا میں امن ہو جائے گا، کوئی قوم دوسری قوم پر تلوار نہیں اٹھائے گی، یروشلم میں تیسرا ہیکل بنے گا، سارے یہودی جو دنیا میں پھیلے ہیں واپس اسرائیل آئیں گے، خدا کا علم سب کو ہو جائے گا، بت پرستی ختم ہو جائے گی۔ یہ سب باتیں یسایہ، میکا، زکریا، حزقیل، ان سب کی کتابوں میں ہیں۔ تو یہودی نقطہ نظر سے یہ عظیم وعدے ابھی پورے نہیں ہوئے، لیکن ہوں گے ضرور۔ یہ ناکامی نہیں، یہ ان کی سب سے بڑی امید ہے۔ ٹھیک ہے، اب تک ہم نے زیادہ تر یہودی نقطہ نظر سے بات کی، لیکن اب ذرا دائرہ وسیع کرتے ہیں۔ دوسرے بڑے مذاہب جیسے عیسائیت اور اسلام، وہ ان پیشن گوئیوں کو اور ان کی یہ جو تشریحات ہیں انہیں کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے۔ پہلے عیسائیت کو دیکھتے ہیں۔ وہ عبرانی بائبل کو اپنا عہد نامہ قدیم، اولڈ ٹیسٹمنٹ مانتے ہیں، تو یہ پیشن گوئیاں ان کے لیے بھی مقدس ہیں۔ کئی معاملات میں وہ یہودی تشریحات سے اتفاق کر سکتے ہیں کہ ہاں، پیشن گوئی مشروط تھی یا زبان علامتی تھی۔ وہ یہ بھی مان سکتے ہیں کہ جزوی طور پر پوری ہوئی، جیسے سور کمزور ہوا یا مصر کی طاقت کچھ عرصے کے لیے ٹوٹی۔ لیکن سب سے بڑا جو فرق ہے، وہ داؤدی خاندان اور مسیحائی پیشن گوئیوں کی تشریح میں ہے۔ عیسائیت کا بنیادی عقیدہ یہ ہے کہ داؤدی خاندان کا وہ ہمیشہ تک والا وعدہ روحانی طور پر یسوع مسیح میں پورا ہو گیا۔ انجیلوں میں جو نسب نامے ہیں، وہ یسوع کو داؤد کی نسل سے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یسوع نے جو خدا کی بادشاہت قائم کی، اسے وہ اس وعدے کی تکمیل سمجھتے ہیں۔ باقی جو مسیحائی پیشن گوئیاں ہیں، دنیا میں امن وغیرہ، ان کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ وہ یسوع کی دوسری آمد، سیکنڈ کمنگ پر پوری ہوں گی۔ اب اگر اسلام کی بات کریں، اسلام بہت سے یہودی نبیوں کا احترام کرتا ہے، جیسے یسایہ، انہیں سچا نبی مانتا ہے۔ حزقیل کا ذکر اسلامی روایات میں نسبتاً کم ہے، لیکن اسلامی عقیدے کا ایک اہم حصہ یہ نظریہ ہے کہ وقت کے ساتھ یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنی کتابوں میں توریت، زبور، انجیل میں تبدیلیاں کر دیں، جسے تحریف کہتے ہیں۔ اس نقطہ نظر سے بائبل میں اگر کوئی ایسی پیشین گوئی ملتی ہے جو پوری نہیں ہوئی، تو اسے یا تو اصل پیغام کی غلط فہمی سمجھا جاتا ہے یا پھر بعد میں کی گئی تبدیلیوں کا نتیجہ۔ اسلام میں اصل زور توحید پر ہے، ایک خدا کے پیغام پر جو تمام نبیوں نے دیا۔ جہاں تک مسیحائی پیشین گوئیوں کا تعلق ہے، اسلام عیسیٰ علیہ السلام کو ایک عظیم نبی اور مسیح مانتا ہے، لیکن خدا کا بیٹا نہیں، اور نہ ہی وہ تمام یہودی توقعات انہوں نے پوری کی، جیسے زمینی بادشاہت قائم کرنا۔ اسلامی عقیدے کے مطابق حتمی اور مکمل ہدایت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کے ذریعے آئی، اور بعض اوقات بائبل کی وہ پیشین گوئیاں
जो पूरी नहीं हुई उन्हें कुरान की सच्चाई और बरतरी की दलील के तौर पर भी पेश किया जाता है। और इन मजहबी तशरीआत से हटकर अगर देखें, जो लोग इन किताबों को इल्हामी नहीं मानते, यानी सेक्युलर स्कॉलर्स हैं या तारीखी तनकीदी माहिरीन, उनका क्या कहना है? अगर कोई हस्ती आलमुल गैब है, सब कुछ जानती है, तो वो गलत पेशिनगोई कैसे कर सकती है? वो अक्सर एक लातीनी इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं, वैटिसिनियम एक्स इवेंटो। इसका मतलब है वाक़े के बाद पेशिनगोई। इनका ख्याल है कि बाइबल में बहुत सी पेशिनगोइयाँ जो बिल्कुल ठीक लगती हैं, वो असल में वाक़या होने के बाद लिखी गईं और उन्हें पुराने ज़माने के नबी से मंसूब कर दिया गया ताकि वो सच्ची लगें। और जो पेशिनगोइयाँ नाकाम हो गईं, जैसे हुज़िकियल की सूर और मिस्र वाली तफसीली पेशिनगोइयाँ, वो इनके नज़दीक हकीकी पेशिनगोई करने की कोशिशें थीं जो बस गलत साबित हो गईं। इसके अलावा ये स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि पेशिनगोइयाँ अक्सर सियासी या समाजी मकासद के लिए भी इस्तेमाल होती थीं। लोगों में जोश पैदा करना, किसी काम पर आमादा करना, दुश्मनों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना। वो नफ्सियात का एक नज़रिया है, इल्मी इख्तलाफ राय या कॉग्निटिव डिसोनेंस, उसे भी यहाँ लागू करते हैं। ये नज़रिया कहता है कि जब लोगों के पुख्ता अकायद और हकीकत के दरमियान तज़ाद पैदा हो जाए, जैसे खुदा ने वादा किया पर पूरा नहीं हुआ, तो वो ज़हनी बेचैनी कम करने के लिए अपने अकायद की नई नई तशरीहात बना लेते हैं। मसलन वो कह देते हैं कि पेशेंटगोई मशरूत थी या ये मुस्तकबिल में पूरी होगी, जैसे मसीहा का इंतज़ार, या इसका मतलब लफ्ज़ी नहीं रूहानी था। उन स्कॉलर्स के नज़दीक यहूदी और ईसाई हलकों में ये जो मुख्तलिफ तशरीहात मिलती हैं, शर्तियत, मुल्तवी होना, रूहानी माना, ये इसी नफ्सियाती अमल की मिसालें हैं ताकि अकीदे को तज़ादात के बावजूद कायम रखा जा सके। ख़ास तौर पर सूर और मिस्र वाली पेशीन गोइयाँ जो इतनी मखसूस थीं, वक्त के साथ जुड़ी थीं और जिन्हें तारीख़ में परखा जा सकता है, उनकी नाकामी उनके ख्याल में बाइबल की इल्हामी हैसियत पर गहरे सवाल उठाती है, खुसूसन जब बाइबल खुद ही इस्तस्ना 18:22 में ये कहती है कि जिस नबी की बात पूरी ना हो वो सच्चा नहीं। तो ये नुक्ता नज़र ज़ाहिर तनकीदी सोच की तरफ ले जाता है। तो ये सारी बहस, ये सारी मिसालें हमें कहाँ लेकर जाती हैं? हमने इब्रानी बाइबल की चंद बहुत अहम पेशिनगोइयों को देखा, दिमश्क, सूर, मिस्र, दाऊदी ख़ानदान, जो अगर तारीख की नज़र से देखें तो नामुकम्मल लगती हैं या नाकाम नज़र आती हैं। जी, और ये जायज़ा एक बुनियादी फ़र्क को बहुत वाज़ह करता है। एक तरफ हैं अहले ईमान, उनके लिए ये ज़रूरी नहीं कि ये नाकामी हो, वो इन वाक़यात को अपने अकीदे के निज़ाम के अंदर समझते हैं। इस निज़ाम में खुदा के बड़े मंसूबे का तसव्वुर है, शर्तियत का तसव्वुर है, मुस्तकबिल में तकमील की उम्मीद है, ख़ासतौर पर मसीहा के हवाले से, और अलामती या रूहानी माने निकालने की गुंजाइश है। उनके लिए मतन की गहराई, खुदा की हिकमत, वो इन बज़ाहिर तज़ादात से ज़्यादा अहम है। और दूसरी तरफ है तारीखी नाक़दीन या गैर मानने वाले। उनके लिए यही मिसालें इस बात का सबूत है कि ये किताबें इंसानों ने लिखी, इनमें तारीखी गलतियां हैं, इस वक्त के इंसान का महदूद नुक्ता नज़र है। उनके नज़दीक ये जाहिर करता है कि अकायद के निज़ाम कैसे खुद को हालात के मुताबिक ढालते हैं, कैसे नई तशरीहात पैदा करते हैं जब पेशिन गोइयाँ हकीकत से टकरा जाएं। बिल्कुल। तो ये बहस सिर्फ ये नहीं कि कौन सा वाक़या कब हुआ, कैसे हुआ, बल्कि ये सहीफ़े की अपनी नौयत क्या है, इल्हाम का तसव्वुर क्या है, खुदा का इल्म और इंसान की हुदूद क्या हैं, और सबसे बढ़कर ये कि मुख्तलिफ मजहबी रिवायतें अपने बुनियादी मतन को कैसे समझती हैं और कैसे उसकी तशरीह करती हैं, ख़ास तौर पर जब उन्हें ऐसे चैलेंजेस का सामना हो जो उनके अकायद की बुनियादों को हिलाते नजर आएं। ये अकीदे, तारीख़ और तशरीह का एक बहुत ही पेचीदा गुथी हुई सूरत हाल है। कर सकते हैं अगर हम खुद बाइबल के अंदर दिया गया मेयार देखें, इस्तस्ना 18:22 वाला कि सच्चे नबी की बात पूरी होती है, तो फिर इन तारीखी मिसालों को सामने रखते हुए जहां पेशिन गोइयां बज़ाहिर पूरी नहीं हुई, इससे मजहबी रिवायात में नबूवत के असल मकसद के बारे में हमारी समझ पर क्या असर पड़ सकता है? क्या नबी का बुनियादी काम सिर्फ आने वाले कल की एक एक तफसील बताना था, या असल जोर इस बात पर था कि लोग हाल में अपने अकायद, अपने किरदार, अपने अमल को खुदा की मर्जी के मुताबिक ढालें? ये एक सवाल है जिस पर मजीद सोचा जा सकता है।